کا चेहरा बहुत ऊपर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों साथियों, डॉक्टर शबीर चौधरी की तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड आफ्टरनून फ्रॉम लंदन। जनाब, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ डू सब्सक्राइब इट एंड इट डजंट कॉस्ट यू एनीथिंग। जनाब, आज हम डिस्कस करना चाहते हैं जम्मू कश्मीर का जो है ना लीगल स्टेटस क्या है। तो इस सिलसिले में मैंने रिक्वेस्ट की है जनाब सरदार शौकत अली कश्मीरी से, जो कि UKPNP के चेयरपर्सन हैं, वेरी फेमस ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हैं और इन मामलात में इनकी बड़ी एक्सपीरियंस है। तो जनाब शौकत कश्मीरी साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू जनाब। जनाब, आपसे मैंने जैसे कि अभी शॉर्ट इंट्रो में कहा है कि बहुत से लोग हैं अभी तक कन्फ्यूज हैं कि इंडिया की पोजीशन क्या है विद रिगार्ड टू जम्मू कश्मीर, पाकिस्तान की सिचुएशन क्या है और चाइना की सिचुएशन क्या है। और इसमें एक बात तो ये हो सकता है कि थोड़ी सी कोई लाजमी भी है लोगों की, क्योंकि पढ़ने का रुझान नहीं है, और फिर मैसिव पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा है, उसका भी असर है। तो आपसे दरख्वास्त है कि ये बताएं, मसलन लोग ये कहते हैं कि कानूनी तौर पर पाकिस्तान और इंडिया जो है ना, दोनों जो है ना गासिब हैं और दोनों की एक हैसियत है। तो आप इसमें क्या कहते हैं? देखें जी, कुछ लोग तो अपने मजाज के हैं ना, उनको ना तारीख से गर्ज है, ना जो है वो बरसगीर की तकसीम में जो रियासतों का रोल रखा गया है उससे कोई गर्ज है, और ना ही 22 अक्टूबर का जो वाकया है और उस वाकया के जो असरात पड़े हैं वो है, और ना ही UN की रेजोल्यूशंस को पढ़ के हुकूमतों का रोल देखते हैं कि पाकिस्तान का रोल क्या है, हिंदुस्तान का रोल क्या है, और चाइना, अगर फॉर इंस्टेंस चाइना को भी ले लें। गुजारिश है कि क्योंकि आपने 22 अक्टूबर का जिक्र किया, हो सकता है कि बहुत से नाज़रीन ऐसे हों जो पहली बार देख रहे हों और ये ना जानते हों कि 22 अक्टूबर को क्या हुआ था। तो आप थोड़ी सी वजाहत कर दें कि 22 अक्टूबर 1947 को क्या हुआ था, ब्रीफली। मैं ब्रीफली आपको बयान करूंगा। सबसे पहले मैं बहुत शॉर्टली इन वन सेंटेंस है ये कह दूं कि जो बरतान जो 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 हिंद तकसीम हुआ, जिसको बरतानवी हिंद कहते हैं, जिसके नतीजे में पाकिस्तान और हिंदुस्तान बने, और साथ में यह है कि जो रियासतों के बारे में जो फैसला किया गया वो ये था कि रियासतों के जो हेड हैं वो अपनी रियासतों के मुस्तकबिल का फैसला करेंगे, कोई कोई किसी रेफरेंडम के नतीजे में नहीं, बल्कि ये उनका लीगल टाइटल है कि वो अपनी रियासतों के मुस्तकबिल के बारे में फैसला करे। वो चाहे तो इंडिपेंडेंट रहें, चाहे तो हिंदुस्तान से, चाहे तो पाकिस्तान के साथ अलाप कर सकते हैं, उनकी अपनी टर्म एंड कंडीशंस की बुनियाद पे। बात यह है कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान बन गए दो आज़ाद मुल्क। रियासत जम्मू कश्मीर पर भी इसी तरह की नेगोशिएशंस होती रही, जिसमें लॉर्ड माउंटबेटन का भी अपना रोल है। जाहिर है, आप तारीखदान है, आपको सारा कुछ पता है, और कई दफा हम प्रोग्रामों में उसका तस्करा कर चुके हैं। आपने 22 अक्टूबर को की, तो मसला कश्मीर चूंकि पैदा क्यों हुआ, तो मसला कश्मीर जो है वो सीधी सी बात है कि 22 अक्टूबर को रियासत जम्मू कश्मीर पे अनप्रोवोक्ड तरीके से एक हमला किया गया, जिसमें ट्राइबल्स भी थे और पाकिस्तान आर्मी के कुछ रेगुलर ट्रुप्स भी थे, और हमला हो गया। और उस हमले के नतीजे में आप ये कह सकते हैं कि ये पोर्शन जिसको हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं या पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम कंट्रोल कश्मीर कहते हैं, इसमें जितना भी नॉन मुस्लिम्स था, या तो उनको फोर्स किया गया कि वो हिजरत कर जाए, या उनको कत्ल कर दिया गया, और ये सारे चीजें रिपोर्टेड है। आपके मकामी क्लेम्स क्या हैं, मकामी लीडरों के क्लेम्स क्या हैं, वो एक अलग कहानी है। लेकिन बात यह है कि हमारी रियासत पे एक अटैक हुआ, और उस अटैक के नतीजे में आप कह सकते हैं कि कबायली और पाकिस्तानी मिलिट्री ट्रुप्स दाखिल हुए, और महाराजा जो है उसने बिला पहले, जाहिर है कि रियासत जम्मू कश्मीर की आर्मी बहुत थोड़ी सी थी, वो तो इतने बड़े नंबर का मुकाबला नहीं कर सकती थी। पहले महाराजा एहतजाज करता रहा, टेलीग्रामें दी, सारी चीजें की, बट मतलब यह है कि पाकिस्तान वाज नॉट रेडी टू लिसन हिम, क्योंकि उनका प्लान यही था कि भाई हमने बजोर ताकत कब्जा करके तो रियासत को बजोर ताकत पाकिस्तान के साथ एनेक्स करना है, और जिसमें
کئی ایک رائٹرز نے جو پاکستان کے بانیان میں سے شمار ہوتے ہیں، ان کی کتابیں ہیں جیسے گم گشتہ تاریخ سردار شوکت ایاد کی، اسی طرح جو ہے وہ جو میجر جنرل اکبر کی. یہ ساری چیزیں اس بات کا اظہار کرتی ہیں کہ اٹ واز پلانڈ بائی دا پاکستانی رولرس. یہ کوئی ایسی بات نہیں تھی، نہ کوئی انڈیجنس بغاوت تھی تو نہ کچھ وہ تھا، بلکہ یہ جی ایچ کیو کے اندر بیٹھ کے باقاعدہ پلان کیا گیا کن کن لوگوں کو انوالو کرنا ہے. یہ سب ڈیٹیلز ان کتابوں کے اندر موجود ہیں. میں نے ایک بات کہی ہے کہ مقامی ہمارے دعوے کچھ بھی ہوں یا اس پروپیگنڈے سے متاثر ہو کے ہم نے کوئی بھی بیانیہ لیا ہو، وہ چاہے ٹیکسوں کا حوالہ ہو، چاہے مقامی بغاوتوں کے حوالے ہوں، ان میں کوئی حیثیت کی شوق صاحب ایک بات یہ نہیں کہ آپ نے بتا دیا کہ 22 اکتوبر کو حملہ ہوا جی تو برٹش راج تو 15 اگست کو ختم ہو گیا تھا 1947 کو، ٹھیک ہے جی. جی ایک طرف پاکستان آ گیا، ایک دوسری طرف ہندوستان جو ہے نا یعنی ہندوستان آزاد ہو گیا اور پاکستان یعنی اس کی پیدائش ہوئی، ٹھیک ہے جی. تو ریاست جموں کشمیر کا نہ انڈیا کے ساتھ علاقہ تھا نہ پاکستان کے ساتھ علاقہ تھا، تو اس کی ایک علیحدہ اٹ واز اے سیپریٹ پولیٹیکل اینٹیٹی، ٹھیک ہے جی. اور پھر اس کے ساتھ یعنی اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ بھی تھا پاکستان کا ساتھ، ان کا انڈیا کے ساتھ بات چیت ہو رہی تھی. تو یعنی دوسرے لفظ میں پاکستان نے اس کی وائلیشن کی، کیا وجوہات تھی کہ حملہ کیوں کیا؟ دیکھنا وائلیشن اس کی وجوہات کی تو ڈیٹیلز ہیں، لیکن میں مطلب یہ کہ آپ کو چند لوگوں کا حوالہ دے کے یہ آپ کے ان ناظرین کو سمجھانے کی کوشش کروں گا کہ آپ اور ہم تو اس جنگ میں شریک نہیں تھے، لیکن جو تاریخ کے اور آپ پلٹے تو ہم پہنچے، جس میں دیکھیں ایئر مارشل عسکر خان کے بیانات ہیں، اس میں پاکستان کے دانشوروں کے اپنے جو ہے 3 وارز کے حوالے ہیں کہ یہ سارا جو قضیہ ہے اٹ واز کریٹڈ بائی دا پاکستانی اسٹیبلشمنٹ. ہم اس کی اس کنسپیریسی کے اگر ڈھانڈے ملانا چاہیں تو وہ تاج برطانیہ تک بھی جاتے ہیں کہ تاج برطانیہ کا اس وقت کیا رول تھا. نہیں، میرا اصل میں مسئلہ یہ تھا، میں نے اصل میرا یہ تھا کہ پاکستان کی یعنی ساتھ یعنی ریاست جموں کشمیر کا پاکستان کے ساتھ اسٹینڈ اسٹل ایگریمنٹ تھا، ٹھیک. تو اس پاکستان کی وائلیشن ہوئی، وہ تو دیکھنا، وہ میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اور ہم تو اس ریاست کے باشندے ہیں. یہ تو پاکستان کے مایہ ناز دانشور اسٹیبلشمنٹ کے بڑے بڑے ریٹائرڈ جنرل وہ سارے یہ باتیں مطلب یہ کہ تسلیم کرتے ہیں. یہ کوئی ڈسپیوٹڈ بات نہیں ہے کہ ایک بات اور میں گزارش کرنا چاہتا ہوں. آپ نے کہا کہ یہ طے شدہ روٹ تھا کہ جو ریاستوں کے سربراہ ہیں وہ جو ہے نا فیصلہ کریں گے اپنی ریاستوں کے مستقبل کے بارے میں، ٹھیک ہے. علاقے پاکستان کا لیں، علاقے ہندوستان کا لیں، یا کچھ اور ارینجمنٹس کا ادھر ارینجمنٹس کا بھی ذکر ہے. تو جناح صاحب نے بھی اسے اگری کیا. لوگ آپ جو باتیں کرتے ہیں، بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ جناح صاحب اور برطانیہ تاج برطانیہ کے جو نمائندے تھے وہ ایجیٹیٹ کر رہے تھے کہ یہ حق جو ہے وہ رولرز کو دیا جائے. یہ حق جو ہے وہ عوام، چونکہ کانگریس کا موقف یہ تھا کہ یہ رائٹ جو ہے، رائٹ ٹو ایکسیشن جو ہے، یہ تھرو ریفرنڈم ہونا چاہیے اور یہ پبلک کا رائٹ ہے. یہ کوئی راجاؤں مہاراجاؤں کا رول نہیں ہے. وہ چونکہ تسلیم نہیں کرتے تھے ان کو، لیکن کانگریس کے اس موقف کو ریجیکٹ کر کے تو جناح صاحب کے موقف کو وہ کیا گیا. اور اس میں ساتھ میں یہ بھی وہ رکھا کہ کانگریس دراصل ڈیلے ٹیکٹکس یوز کرنا چاہتی ہے، بیرائز کہ تقاضا اس امر کا ہے کہ یہ چیزیں فوری طور پر ریزالو ہوں، اور یہ اسی صورت میں ہو سکتی ہیں کہ جب ریاستوں کے حکمرانوں کو یہ حق دے دیا جائے. تو یہ بات تو کلیئر ہو گئی. یہ بات کلیئر ہو گئی. آگے چلتے ہیں. مطلب دوسرے لفظ میں جب انہوں نے حملہ کیا تو مہاراجا جموں کشمیر کے ساتھ لا کر لیا. یہی بات کرنا چاہتے ہیں آپ؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ مہاراجا ہری سنگھ نے کوئی ایک دن حملہ کیا تو دوسرے دن ہلاک نہیں کیا. اس پہ بڑی ڈاکومنٹیشن ہوئی، پروٹیسٹ ہوئے، حتیٰ کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر نے بھی پاکستان کے پرائم منسٹر لیاقت علی خان کو اس وقت خط لکھے جو اب کتابوں کی شکل میں موجود ہیں کہ بھائی آپ ایک ریاست پہ اس طرح حملہ نہیں کر سکتے جو الگ ہے، جس کے مستقبل کا فیصلہ اس کے حکمران نے کرنا ہے، تو آپ طاقت کے زور پہ کسی ریاست کو انیکس نہیں کر سکتے. بہرحال بات یہ ہے کہ ہم جو چونکہ پروگرام کی جو وقت کی نزاکت ہے اس کے پیش نظر ہم کہتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ڈیٹیل اگر ہم جائیں گے تو شاید وہ بات مکمل نہ ہو سکے. تو نتیجہ یہ ہے کہ جب مہاراجا نے دیکھا کہ یہ جو انویڈرز ہیں یہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور بہت بڑا قتل عام جو ہے وہ بارہمولہ میں ہوا، جس کو صرف کوئی لوکل لوگوں نے ہی رپورٹ نہیں کیا، بلکہ چونکہ وہاں ایک کرسچن مشنری کا ہاسپٹل تھا
تو وہاں کے لوگ بھی جو بچ بچا کے تو نکل آ گئے, انہوں نے رپورٹ کیے, اور ایک وائٹ ویل کی کتاب ہے جس میں یہ سارے واقعات درج ہیں. اور وہاں بہت بے دردی کے ساتھ جو مقبول شیروانی جو نیشنل کانفرنس کے بلاک پریزیڈنٹ تھے, ان کو قتل کر دیا گیا. تو دین مطلب یہ ہے کہ مہاراجا نے انڈیا کو اپروچ کیا, اور انڈیا نے جو ہے with certain conditions, اور وہ کنڈیشن یہ تھی کہ آپ جو ہے وہ ہمارے ساتھ پہلے ریاست کی ٹریٹی کریں, ٹریٹی آف ایکسیشن, تب ہم جا کے تو اپنی آرمی داخل کر دیتے, جس کو فوری طور پر جو ہے وہ کر لیا گیا, کیونکہ لوگوں کی جان مال عزت محفوظ کرنے کے لیے مہاراجا کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن بچا نہیں تھا. ایک ہی آپشن تھا کہ مارو یا مر جاؤ. تو لہٰذا انہوں نے, ظاہر ہے کہ جو رولرز ہوتے ہیں وہ اپنے لوگوں کی جان و مال کو کسی اپنے لسٹ کی خاطر یا محض اپنے ریاست کی اپنی حکمرانی بچانے کے لیے تو اس نیج پہ نہیں لے جاتے. اس وقت انہوں نے ایک وائز ڈیسیژن کیا, ان مائی اوپینین, میں بھی کہ اس فیصلے پہ کئی ناکار بھی ہوں, لیکن ان کو کمپیل کیا گیا, چونکہ وہ اپنی انٹینشن ظاہر کر چکے تھے کہ نہ ہم ہندوستان کے ساتھ اللہ کرتے ہیں نہ پاکستان کے, بلکہ ہم ابھی واچ کرتے ہیں صورتحال کو, اور بعد میں جو عوام کے مفاد میں ہوگا, ہماری ریاست کے مفاد میں ہوگا, وہ یہ فیصلہ کریں گے. ہم اس وقت جو ہے وہ الگ رہنے کا ہی فیصلہ کرتے ہیں. بعد ازاں جب ٹریٹی ہوئی, دین انڈین آرمی داخل ہوئی. انڈین آرمی نے آ کے جو ہے وہ جن علاقوں کو وہ کیا, تو آہستہ آہستہ یعنی یہ سمجھیں کہ وہ جو بارہمولہ تک, بلکہ کئی لوگوں کے دعوے یہ تھے کہ وہ سری نگر سے صرف 10 کلومیٹر پہ رہ گئے تھے. تو وہاں جو کچھ لوکل لوگوں کی جو مزاحمت تھی, میں اس وقت اس پہ بات نہیں کر رہا ہوں. تو الٹیمیٹلی یہ کیس جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن میں بھی گیا, ڈیبیٹ ہوئی, یہ نہیں کہ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوئی, اس میں کئی ریزولوشنز بھی ہیں, لیکن ان کسی ریزولوشنز کے اندر بھی مثلا جو فائنل ریزولوشنز تھی جس کے ساتھ ٹروس ایگریمنٹ ہے, وہ تھی 13 اگست 1948 کی. اور اس ریزولوشنز میں پاکستان کا رول بھی ہے, انڈیا کا رول بھی ہے, اور ٹروس ایگریمنٹ جو پاکستان بھی سگنیٹری ہے, اور کچھ ریزولوشن تو یونیلیٹرلی ہے نا, 4 ممبر بیٹھے انہوں نے پاس کر دی, 10 بیٹھے انہوں نے پاس کر دی, کچھ بیٹھے نہیں تو تب بھی جو ہے نا, یا خط و خطابت, ہم اس پہ کوئی بات نہیں کر رہے ہیں. ہم وہ کہتے ہیں کہ جو متفق ہے جس میں پاکستان بھی سگنیٹری ہے, ہندوستان بھی سگنیٹری ہے, اور یونائٹڈ نیشنز کے جو اس وقت ہے پورا فل سیشن تھا سیکورٹی کونسل کا, اور اسی نے مطلب یہ ہے کہ جو میتھڈولوجی بیان کی کہ یہاں کاروائی کس طریقے سے ہوگی, یعنی کیا مراحل ہوں گے, جیسے سیز فائر ہے, امن عامہ قائم کرنا ہے, اس میں سری نگر گورنمنٹ کا, پھر وہ علاقے جو پاکستان کے زیر انتظام ہے, ان ہر چیز کو ڈیفائن کیا گیا کہ ان کا کیا رول ہوگا, یہ کس کے انڈر ہوں گے. اور پاکستان کے بارے میں بھی بہت واضح واشگاف 2 ٹوک لکھا گیا. یہ ایک رول ہے جو یونائٹڈ نیشنز کی 13 اگست 1948 کی ریزولوشن اور اس کے ساتھ جو ٹروس ایگریمنٹ ہے, باقی 49 کی بھی ہیں, 50 کی بھی ہیں. شوق صاحب یہاں پر تھوڑی سی نا جسٹ گیپ تاکہ لوگوں کو سمجھ آتی جائے. تو دوسرے لفظوں میں جب پاکستان ریاست کے اندر داخل ہوا تو مہاراجا کی مرضی کے خلاف, معاہدہ کاموں کے خلاف ورزی کرتے ہوئے گیا, اور اس نیت سے کیا کہ لوٹ مار بھی کرنی ہے اور اس پر قبضہ کرنا. ٹھیک, نیتوں کا تو ہم ڈیبیٹ نہیں کرتے اس وقت, لیکن پاکستان نے ریاست جموں کشمیر پہ اٹیک کیا, حملہ کیا, اس کو بزور طاقت چھیننے کی کوشش کی. انڈیا جو آیا تو وہ اس وقت آیا کہ مہاراجا کی ریکویسٹ پر آیا, معاہدہ کرنے کے بعد آیا, اینڈ اس لیے اسے آیا کہ ٹو سیو لائف اینڈ لبرٹی آف دی پیپل. یہ کلیریفائی ہو گیا. اور صرف جو ہے نا وہ صرف مہاراجا کی ریکویسٹ پہ نہیں, بلکہ باقاعدہ ایک ٹریٹی سائن کیے, معاہدہ کیا. معاہدہ کیوں کال لوگ کہتے تھے کہ جی مہاراجا نے کیا ہی نہیں, جیسے آج کل کہتے ہیں نا کہ اس نے تو اس پہ سائن ہی نہیں کیے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے ٹریٹی وہ ساری فارمیلٹیز پوری کی. اچھا, پھر جو ریاست سوال میرا یہ تھا, یہاں پہ یہ سوال یہ تھا کہ اگر یہ ٹریٹی ہوئی اس کے بعد وہ آیا, ہندوستان آیا, تو پھر دونوں کی حیثیت برابر کیسے ہوگی؟ لوگ کہتے ہیں کہ برابر ہے. دیکھنا وہ جو ہم جولا سے مخاطب نہیں ہیں, ہم کوشش کرتے ہیں کہ اگر وہ کوئی ان کو ایجوکیشن مل جائے یا وہ اپنے آپ کو گریجویٹ کر دیں, لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان کا اور ہندوستان کا ریاست جموں کشمیر اور مسئلہ کشمیر میں کوئی مقابلہ نہیں ہے. ہندوستان آیا ایک ٹریٹی کے تحت, وہ ایز فاتح نہیں آیا.
बल्कि जो सोशल साइंटिस्ट हैं उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की फौजें रियासत जम्मू कश्मीर में उन्होंने कदम रखा तो एज सेवियर लोगों को बचाने के लिए उन कबायली हमलावरों से और पाकिस्तान की मदाखलत के खिलाफ आया, और वो भी रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों के कहने पे। अब जाहिर है ये डिस्प्यूट हो सकता है कि लोग कौन थे तो कौन नहीं थे, बट एक लेजिटिमेट जो रूलर था उसने ट्रीटी की, इंडिया आया। पाकिस्तान की कोई ट्रीटी नहीं थी, पाकिस्तान का स्टैंड स्टिल था जिसको वायलेट करके उनने अटैक किया। तो आगे चलते हैं शौक साहब, आप आप ये कोई इनके दरमियान जो है आपने ना अच्छी वो तरीके से वजाहत कर दी है, अगर ना कुछ समझना चाहे तो उसका हम कोई इलाज नहीं कर सकते, ठीक है। हमारे यहाँ तो कुछ लोगों ने कसम खाई हुई है ना कि हमने समझना नहीं है चीजों अच्छा, को। समझना नहीं। फिर आगे बात आती है कि यूनाइटेड नेशन की रेजोल्यूशन का आपने जिक्र किया 13 अगस्त 1948 को, उसमें क्या हिंदुस्तान से भी मुतालबा किया गया कि आपने फौजें निकालें, या दोनों को कहा गया कि फौजें रखें, क्या पोजीशन थी? देखिए, जो ये रेजोल्यूशन है जिसको हम 13 अगस्त की रेजोल्यूशन करते हैं, और काफी हद तक सारे ही मकतब फिक्र इस रेजोल्यूशन को वन वे और दी अदर वे इंडोर्स भी करते हैं। कुछ अंडर प्रोपेगेंडा तो वो तो यूएन के रोल को ही नहीं मानते ना, सिक्योरिटी काउंसिल के रोल को ही नहीं मानते। लेकिन इस रेजोल्यूशन में तकाजा किया गया, सबसे पहला तकाजा क्या था? सीज फायर, कि जंग बंदी हो। दूसरा तकाजा यह था कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस को मेंटेन किया जाए। तीसरी ये थी कि श्रीनगर की गवर्नमेंट जो है वो बतौर एक एडमिनिस्ट्रेटिव गवर्नमेंट होगी, और यहाँ एक यूनाइटेड नेशंस और श्रीनगर गवर्नमेंट जिस वक्त रिपोर्ट करेंगे कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन हो गई है तो एक प्लेबिसिट एडमिनिस्ट्रेटर मुकर्रर किया जाएगा। हिंदुस्तान के पाकिस्तान से कहा गया कि आपने फोर्थ विथ इन इलाकों को खाली करना है, और उन लोगों को भी आपकी जिम्मेदारी है निकालना जो बेसिकली रियासत जम्मू कश्मीर की राशि नहीं है, और ना ही कोई जो जो नॉन स्टेट्स हैं वो अगर कहीं वहां पहले से आबाद हैं वो नहीं, जो लड़ाई की गर्ज से गए हैं उन सारे लोगों को आपने निकालना है वहां से। एक दूसरा, इसमें इंडिया से कहा गया है कि आपने बेल्क ऑफ आर्मी विड्रॉ करनी है, और बिलो द बेल्क है, फर्ज करें कि 100 बंदा है आर्मी का, तो 100 में से आपने 51 निकाल के तो आप यानी बेल्क की तशरीह में आता है। बिलो द बेल्क का मतलब होता है कि 50% से बिलो रखनी है जो उस वक्त मौजूद थी, और उनको रखना है जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशंस को मेंटेन करेंगे। इंडिया को कहा गया कि आपने ओवरऑल इलाके को, यानी एक रोल इंडिया को दिया गया है, पाकिस्तान को कोई ऐसा रोल नहीं दिया गया। पाकिस्तान को कहा गया कि आपने जो आपका हेल्ड पोर्शन है इसमें लोकल अथॉरिटीज कायम करनी है विद द कंसल्टेशन ऑफ द यूनाइटेड नेशंस। तो लिहाजा इस एतबार से जब हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान का कोई लोकल स्टैंड ऑन कश्मीर इशू नहीं है, जिस तकसीम के पस मंजर में पाकिस्तानी क्लेम करते हैं उसका एतलाक जो है वो उन मुस्लिम एरियाज पे होता था, मेजॉरिटी एरियाज पे, जो ताजे बरतानिया का बराह रास्त हिस्सा थे। रियासतों के बारे में अलग से कानून था, बट अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे लोग मैं थोड़ी सी जस्ट फॉर द क्लैरिफिकेशन, ताकि लोगों को समझ आ जाए, तो यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल यानी दुनिया के जो रिप्रेजेंट कर रही थी सिक्योरिटी काउंसिल कर रही थी, ठीक है ना, वर्ल्ड कम्युनिटी की, तो उन्होंने ये फैसला किया, उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने सारी फौजों को निकालना है और पाकिस्तानियों को भी निकालना है जो लड़ने की गर्ज से गई थी, ठीक। तो दूसरे लफ्जों में पाकिस्तान को एक लिहाज से एग्रेसर माना गया, तभी कहा गया कि निकालो, ठीक। तो यानी इंडिया की जो प्रेजेंस है, पाकिस्तान की प्रेजेंस को इलीगल समझा गया, ठीक। वो जबरन आए हैं, काबिज होकर आए हैं, उनको कहा गया कि निकलो बाहर। तो हिंदुस्तान को ये कहा गया कि आप अपनी फौज का बड़ा हिस्सा निकाल लें, यानी बल्क से मतलब हमारा चलो 51 कह लें, 55 कह लें, इवन 60 कह लें, ठीक है। उसको रोल दिया गया है कि आपने यहाँ पर फौज रखनी है। तो क्या इसका मतलब और सारी पार्शली मतलब यह है कि ट्रीटी ऑफ एक्सेशन को भी इंडोर्स किया गया है, यानी इंडिया के रोल को किसी जगह भी खत्म नहीं किया गया है। और इंडिया ने जो जो एप्लीकेशन दायर की है वो ये नहीं कि कोई रियासत अलग से एंटिटी है और हिंदुस्तान अलग से, बल्कि उन्होंने उसी ट्रीटी की बुनियाद पे कहा है कि एक ऐसी रियासत है जिसका हमारे साथ मायदा है, वो कमजोर थी, वो अभी उसके ये मायदे इनके साथ थे, इन्होंने बेखबरी के अंदर जाके तो एक अटैक करके तो लोगों का कत्लेआम किया है। तो सो हिंदुस्तान का तो अकॉर्डिंग टू यूएन एक रोल है पक्का, और टाइटल भी उसके पास।
जिस सवाल ये था जस्ट फॉर द क्लैरिफिकेशन, ताकि कुछ जो लोग ना समझी में कुछ बातें कर रहे हैं, तो जिनका तो ये है कि आपने एक बड़ा अच्छा फिक्रा बोला था कि कुछ लोगों तालीम भी कुछ लोगों का कुछ बिगाड़ नहीं सकती, ठीक है, तो उनको तो हम कुछ नहीं कह सकते जो प्रापेगंडे के ज़ेर असर कर रहे हैं। तो यानी दूसरे लफ्ज़ों में इंडिया की प्रेजेंस को उन्होंने यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल ने या वर्ल्ड कम्युनिटी ने लीगल माना, तो यही बात सही है। बिल्कुल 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 लीगल माना, उनको रोल दिया गया कि आपने ये रोल अदा करना। जी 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 बिल्कुल जब बिल्कुल। वे जो थोड़ी सी मैं ये कि जहाँ तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो ये कि जो प्लेबिससाइट एडमिनिस्ट्रेटर का जो था ना, वो उस वक्त आना था जब पाकिस्तान की सारी फौजें बाहर निकल जाएं। हाँ डेफिनेटली, जब जब श्रीनगर गवर्नमेंट रिपोर्ट करेगी यूएन को कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन मेंटेन हो गई है, तमाम इन्वेडर्स जो है वो पुश बैक हो गए हैं, और अब मतलब यह है कि प्लेबिससाइट करवाया जा सकता है। तो मुझे पाकिस्तान दूसरे में हम तो ये सुनते आए, बचपन से सुनते आए थे कि हिंदुस्तान ने यूनाइटेड नेशन की करारदादों पर अमल करने से इनकार कर दिया। तो दूसरे लफ्ज़ों में अगर फौजें पाकिस्तान की अब भी मौजूद हैं तो फिर इनकार किसने किया, इंडिया ने किया या पाकिस्तान ने किया? देखिए बात क्या है ना, इसके पीछे एक लंबी कहानी है, लेकिन बहरहाल कट शॉर्ट टू बी ब्रीफ है कि ये इस बात ये है कि वो पाकिस्तान को मुसलसल एजिटेट किया जाता रहा है कि जी आप हैं करारदाद के पहले हिस्से पे अमल करें ताकि प्लेबिससाइट हो। और इंडिया भी 1960 तक, यानी जिस वक्त इंडिया और चाइना की वॉर नहीं हुई थी उस वक्त तक इंडिया भी इन रेजोल्यूशन के साथ कमिटेड था और एजिटेट करता रहा कि करारदाद पे अमल दरामद किया जाए, और उस पे पाकिस्तान ने नहीं अमल किया मुख्तलिफ हीरे बानों से। जैसे पहले उन्होंने कहा हमारी कोई फौज नहीं है, जिसमें फैक्ट फाइंडिंग मिशन कराची गया तो उस वक्त इन्होंने कहा कि जी हम विड्रॉ नहीं कर सकते क्योंकि हमारी आर्मी के कुछ ट्रूप्स भी, रेगुलर ट्रूप्स वहां हैं, अब उनको विड्रॉ करने के लिए यानी टाइम बाइंग करना है। और कोई सरजंग के ऐड की अपनी पॉलिसियां भी थी, अपनी जरूरतें भी थी हैं। तो ये है, लेकिन बात यह है कि अगर हम बहुत ध्यानदारी से उसका वो करें तो इसमें जो डिले टैक्टिक्स यूज होती रही है वो पाकिस्तान की जानब से होती है। पाकिस्तान वाज नॉट रेडी टू होल्ड प्लेबिससाइट। अच्छा मुझे ये बताएं कि उनको पाकिस्तान को उस वक्त ये खतरा था कि शेख अब्दुल्ला बहुत पॉपुलर है, उनको कश्मीर के अंदर डेमोग्राफिक कंपोजिशन का भी पता था कि कितने परसेंट यहाँ हिंदू है, कितने परसेंट यहाँ वो बुद्ध हैं, और रियासत के जो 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 डेमोग्राफी है उस डेमोग्राफी के अंदर कितने एरिया पे कौन कौन है, तो लिहाजा उनको प्लेबिससाइट सूट ही नहीं करता था। प्लेबिससाइट अगर हो जाता, पाकिस्तान विड्रॉ करता, प्लेबिससाइट हो जाता तो पाकिस्तान को यकीन था कि वो हार जाएंगे, तो लिहाजा वो डिले टैक्टिक्स होते थे। डिले टैक्टिक्स का तो मतलब यही है कि आपको जब कामयाबी का यकीन न होता और डिले टैक्टिक्स इस्तेमाल कर वो तो सकते उनकी हैं। आप हिस्ट्री है जो हमने फॉलो किया, मैं तो बड़ी क्लोजली स्टडी करता हूँ, आप भी करते हैं। तो फिर ये जो लोग मुतालबा करते हैं कि दोनों इंडिया और पाकिस्तान फौजें बाहर निकालें, यूनाइटेड नेशन ने एक मैकेनिज्म वर्कआउट किया कि पहले पाकिस्तान निकाले, हिंदुस्तान, उसके बाद बल्क ऑफ द फोर्सेस निकाले। तो ये जो लोग कहते हैं कि इंडिया में फौजें निकाले, पाकिस्तान भी निकाले, तो वो किस मैकेनिज्म के तहत कहते हैं? है ना, वो तो मतलब बादशाह लोग हैं, वो तो मतलब ये कि वो बच्चा दें या मुर्गी दें या अंडा दें हैं, या कुछ भी ना दें, ये भी आप कुछ भी ना दें वैसे नारा लगा रहे हैं। अच्छा। लेकिन बेसिकली अगर आप मुझे 1 मिनट देंगे, हमारी इस आवाम को कंफ्यूज करने के लिए जो जो बांध बांध की बोलियां बोली गई हैं, जस्ट टू कंफ्यूज द पॉलिटिकल वर्कर्स, जो एक रोल अदा कर सकते थे। वसाइल की कमी के बायस लोगों के पास इतने वसाइल नहीं थे कि वो अपने मसले को आलमी और बरसगीर की तकसीम के तनाजर में देख के कोई अपना रोल मुतय्यन करते। और यहाँ जो पपेट्स गवर्नमेंट बनी है उन्होंने इसमें बहुत अहम किरदार अदा किया है टू कंफ्यूज द पीपल। और पाकिस्तान के रोल पे जिस किसी ने भी सवाल उठाया उस पर गद्दारी का फतवा चिपका के, और वो इवन प्रो पाकिस्तान जो जो रहनुमा थे उन्होंने कभी अगर मुतालबा भी किया किसी हक का तो वो भी इन इल्जामात से बच नहीं सके, वह चाहे सरदार कय्यूम साहब हूँ, चौधरी गुलाम अब्बास साहब हूँ, के एच खुर्शीद साहब हूँ, सरदार इब्राहिम साहब हूँ। और ये ऑन रिकॉर्ड है, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जो है ना वो मैं कोई बैठ के यहाँ बात कर रहा हूँ।
تو لہٰذا آپ یہ اندازہ کریں کہ وہ لوگ جو علاقے پاکستان ریاست جموں کشمیر کا علاقہ پاکستان نے سے کرنے کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے تھے، ایک ایک مطالبے کی غرض سے انہوں نے غداریاں بھگتی ہیں، غداریوں کے فتوے بھگتے ہیں. تو وہ لوگ جو انڈیپینڈنٹ کشمیر، اچھا پھر یہ جو خود مختار کشمیر، یہ بھی ایک بڑا مطلب یہ کہ امبیگوٹی قسم کا جو ہے نا وہ ہے کہ پاکستان نے جس طرح یہ جو 1947 کا جو آپریشن تھا نا، تو اس کا جی ایچ کو نے ایک کوڈ نیم رکھا تھا. وہ کوڈ نیم تھا اپنا سوری گلمرگ، آپریشن گلمرگ. اسی طرح 1965 میں جو چھاتا بردار اتارے تھے اس کا نام رکھا تھا آپریشن جبرالٹر. اور یہ جو 1988 سے چل رہا ہے اس کا نام رکھا ہوا ہے ان نے آپریشن ٹوٹیک. تو یہ ساری کٹ پتلیاں ہیں بیسیکلی ان آپریشنز کی، جو باندھ کی بولیاں بول کے تو کوئی کنسنسس بلڈ نہیں ہونا. شوق سے ایسا کرتے ہیں کہ جو یہ خود مختاری والی بات ہے، اس ٹاپک کو ہم دوبارہ ڈیل کریں گے. مجھے یہ بتا دیں، آخری چونکہ 2-3 منٹ رہ گئے، جو مجھے بتائیں کہ چائنا کے پاس بھی کچھ ہمارے علاقے ہیں، یہ ہماری سے مراد جموں کشمیر کے علاقے ہیں، ٹھیک ہے جی. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ پوری اسٹیٹ جموں کشمیر ہماری ہے، یہ لوگوں کی ریاست جموں کشمیر کے شہریوں کی ہے. تو چائنا کا جو ہے نا وہ کیسے اس میں آ گیا، اس کا کیا رول ہے؟ لیکن چائنا کا تو جو ہے نا وہ ایسا کوئی رول نہیں تھا. یہ 1962 کے بعد کچھ علاقوں کو اس نے، جو انڈیا چائنا وار ہوئی تو لداخ کے کچھ ایریاز پہ اس نے قبضہ کر لیا. ادھر پاکستان نے پاک چین دوستی کے نام پہ کچھ علاقے ریاست جموں کشمیر کے جو حصہ ہیں، تاریخی حصہ ہیں، ان کو پاکستان چائنا کو گفٹ کر دیا. اور اس وقت چائنا کا کلیم یہ تھا کہ جب بھی مسئلہ کشمیر حل ہوگا، کشمیریوں کی کوئی بھی نمائندہ فورس ہوگی تو ہم ان علاقوں کو ری نیگوشیٹ کریں گے ود دا اسٹیٹ لیڈرشپ. جو بھی گورنمنٹ آئے گی اس کے ساتھ ہم اس کو لیکن دھیرے دھیرے اصل میں جوں چائنا نے بھی طاقت پکڑی یا وہ بھی عالمی طاقتوں کے ساتھ میں شامل ہو گیا تو اس کے بھی دعوے بدل گئے. اور آگے یہ جو میں نے کہا نا کہ یہ جو آپریشنز کے مختلف جو سہولتکاری کرنے والے لوگ ہیں، وہ پھر مطلب یہ ہے کہ چائنا کو بھی جو ہے نا وہ اس طرح کا فریق بنا رہے ہیں کہ جیسے چائنا جو ہے وہ ان کو آزادی لے کے دے گا. تو دوسرے لفظوں میں پاکستان کی پریزنس بھی غیر قانونی ہے اور چائنا کی پریزنس بھی جموں کشمیر میں غیر قانونی ہے. لیگلی اسپیکنگ، لیگلی بات کر، غیر قانونی وہی ہے نا، لیگلی اسپیکنگ جو ہے نا دونوں کی موجودگی ہے نا غیر، وہاں پر ریاست جموں کشمیر یا کسی بھی پارٹ میں، کسی بھی خطے میں وہ یعنی قانونی تقاضے پورے نہیں کرتی. دیٹ از پریزنس از ایلیگل اگینسٹ دا لا، اگینسٹ دا وشز آف دا پیپل. تو ہم اسی پر ختم کرتے ہیں. میں آگے چاہوں گا کہ چند دنوں بعد اگر ٹائم نکالا جائے تو یہ خود مختاری کی بات آپ نے کی ہے، اس پر بھی ہم بات کر لیں گے. ایک دو ایشوز اور بھی ہیں. تو I will leave it at that. تھینک یو ویری مچ. میں سمجھتا ہوں کہ آپ نے تھوڑی سی ٹائم میں بڑے اچھے طریقے سے وضاحت کر دی ہے کہ کس نے کیا رول ادا کیا، who stands where. ٹھیک ہے جی. تو باقی صحیح بات ہے کہ پوری دنیا کو تو ہم ٹھیک نہیں کر سکتے کیونکہ کچھ ڈاکٹر صاحب میرے اصل میں کچھ آج مہمان بھی آنے والے تھے، بلکہ ابھی وہ اوپر بیٹھے ہوئے، جو ہی وہ پہنچے میں نے کہا ٹائم دیکھا میں نے، بہت مہربانی. تو آخر میں یہ کہیں کہ کچھ لوگوں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ لوگوں کو گمراہ کرنا اور سچ جو ہے نہیں بولنا. We leave it at that. ناظرین اگر آپ کے پاس کوئی کوشچنز ہیں اس بارے میں پلیز ڈو آسک. میں شوکت کشمیری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ان سے درخواست کرتا ہوں کہ پھر کبھی تشریف لائیں. اینڈ فائنلی اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا پلیز ڈو سو. And we leave it at that. Look after yourself.